जी हाँ। एक बात तुम्हारी रह गई थी, क्या बात रह गई थी, कर दो। वो बात तो अब नहीं याद आ पा रही, मगर और भी बातें थी हैं बहरहाल जो मैंने करनी है। हाँ। जल्दी जल्दी कर दो, जल्दी जल्दी कर दो, फिर जो करनी है। अच्छा क्यों? अच्छा बहरहाल बात ये है कि आप कह रहे हैं कि चुप रहो, ठीक है, चुप चुप हो जाऊं। कोई एक तो कोई कहीं अल्लाह कहते हैं फहाशी छुपाओ जब गलत जैसे हो रहा है, कोई अफेयर चल रहा है या गलत गलाजतें तुम कर रहे हो। कभी मजलूम को नहीं कहा कि चुप रहो कि उसके साथ जो जुल्म हुआ है। बात यह है कि फहाशी है, इसको छुपाओ। इसके अलावा जो जुल्म हुए हैं तो वो तुम जुल्म जाहिर कर सकती हो, हम्म। लेकिन बकायदा फोरम पे जाके जाहिर होना होता है जुल्म है, जिसके लिए दरखास्त देनी पड़ती है कि ये जुल्म मुझ पे हुआ, उसका मुदावा कीजिए। बाकी ये कुरान और हदीस और आन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल था हम्म। वो तो यही था कि जो इस किस्म की बातें उसको आन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इग्नोर किया, और लोगों को भी कहा जो केस आए भी उनको कहा सब करो, सिवाय इसके कि दोनों फरीक तस्लीम करने वाले हों। अब अगर एक एक फरीक कहता है कि हुआ, नहीं वो नहीं नहीं, मगर मैंने जो सबूत दे दिए हैं वो तो क्लियर कट है, आप माने या ना माने। सबूत की बात नहीं है। आन सल्लम ने ये नहीं कहा था कि सबूत क्या है। आन सल्लम ने फरमाया कि दूसरा तस्लीम करता है, हम्म। उसने कहा मैं तस्लीम नहीं करता। आन सल्लम ने उसके ऊपर आगे फिर कोई पेशरफ नहीं की। तो मैं तो उतना ही कर सकता नहीं हूँ जितना नहीं जो मैंने आपको आयतें भेज दी हैं, अल्लाह अल्लाह ये कहते हैं कि जब जुल्म हो, ज्यादती हो, तो इंसाफ के लिए चाहे तुमने अपने माँ बाप के खिलाफ गवाही देनी हो तो गवाही दो। सवाल ये है, जुल्म हो तो लाभ हो, गवाही देनी हो, किसी का हक मारा जा रहा हो, लेकिन साथ ये भी है कि माँ बाप के खिलाफ मेरा हक कोई नहीं मारा जा रहा, 36 साल मेरे नहीं मारे गए, बहुत अच्छा हुआ ना जो मेरे साथ हुआ है। तुम्हारा हक मारा गया। तुमने 36 साल सवाल नहीं उठाया हाँ। जो तुम्हें उठाना चाहिए था। नहीं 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 उठाया तो ठीक है, ये यही गलती है ना मेरी। इस बात पे ये जो बात है ना, हाँ। इस बात के ऊपर तो गवाही चाहिए होती है, जो शरीयत गवाही चाहती है। नहीं जी, नहीं, अल इस्लाम पे है, मैंने इस्लाम पे निकाल दिया है। हाँ हाँ इस्लाम पे हाँ इस्लाम पे मेरे पास सारी हदीसें हैं। हाँ। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों तो फिर आप फरीक अपनी गवाही दी। वेबसाइट ठीक करें। चाहे हाँ। चाहे वो मर्द हो, चाहे वो मर्द हो या औरत, अगर इस्लाम में है तो गलत है, मेरे पास हदीसें मौजूद हैं। हम्म। चाहे वो मर्द हो या औरत, अगर दूसरा फरीक तस्लीम नहीं करता ना, तो 4 गवाह चाहिए, अडल्ट्री में, रेप में नहीं चाहिए। पहले तो देखो, पहली बात ये कि वो उस बात में चार गवाह है, हम्म। ठीक है, अडल्ट्री में। एडल्ट्री में, हम्म। ठीक है। हम्म। चार गवाह में चार गवाह ये है। अडल्ट्री नहीं है, ये रेप है। हमारी बात तो सुनो ना। हाँ। दूसरी बात होगी रेप की। हाँ। अगर एक शरीक ये कहता है कि मैंने रेप किया, अगर एक मर्द तस्लीम से एक आदमी आया आंसर के पास, उसने तस्लीम किया कि मैंने रेप किया एक औरत को, आंसर ने पूछा औरत से भी पूछो, अगर वो कहती है कि हाँ तो फिर इसकी बात मानी जाएगी, नहीं तो इसकी बात नहीं मानी जाएगी। तो सवाल ये है, नहीं, औरत ने सबूत पेश किए थे, और सबूत पेश किए थे। सवाल ये है कि दोनों फरीकैन ना ना ना, गवाहियां आती हैं जब सबूत नहीं होते, मैंने सबूत पेश किए हैं। हाँ। मुझे जो शरीयत पता है मैं तो वो बता रहा हूँ। जो तुम्हें शरीयत पता है उसका मुझे इल्म नहीं, उसकी मैं तहकीक कर लूंगा वो क्या शरीयत है। हम्म। जो मुझे पता है वो तो यही है कि दो तरह की सूरतें होती हैं। एक ये कि चार गवाह लाए जाएं। तीन तरह की सूरतें, अडल्ट्री में, अडल्ट्री में, रेप में नहीं, एक ये कि चार गवाह लाई जाए, अडल्ट्री में। हाँ। एडल्ट्री हो या रेप हो, कोई दो हर सूरत नहीं में यही है। नहीं, ना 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 ना, बिल्कुल नहीं, रेप में। ज्यादा तुम ज्यादा जानती हो मेरे से, हाँ। तुम्हें शरीयत पता है। नहीं, मुझे पता है कि कुरान में सिर्फ अडल्ट्री में कहते हैं। मेरी बात फिर अपनी वेबसाइट ठीक करें, फिर क्या ये गलत बातें हैं अपने। हाँ। अगर वेबसाइट में वेबसाइट में गलत बाद में बात है, कुरान का हवाला आपको कल भेज मेरी दूंगी। बात तो सुनो, मेरी बात तो सुन लो ना पहले। हाँ हाँ। तो अपनी ना बोली जो मैंने बात कंपनी की मोदी शुरू कर देती हो। मैं बता रहा हूँ तुम्हें तीन सूरतें होती हैं। एक चार गवाह लाने की एक सूरत में,
اگر دونوں فریق اقرار کرتے ہیں تو پھر سزا ملتی ہے اور اگر نہیں کرتے تو پھر سزا نہیں ملتی. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، مگر میں نے جو ثبوت پیش کر چکی ہوں اس میں 12 لغویات ثابت ہو رہی ہے. آپ تو کہہ رہے ہیں میں نے لغویات پہ بھی نہیں عورتوں سے ہٹانا. میں جتنا میں جانتا ہوں اس میں یہ ہے. باقی ریپ کے لیے بھی گواہوں کی ضرورت ہے. اچھا ٹھیک ہے، جو میں خیر اس کو نہیں آپ سے اگری کر رہی، ٹھیک ہے وہ میں آپ کو ساری میں نہیں آپ کو نہیں قرآن پہ لکھا ہوئے، میں قرآن اوپر آتا ہے آپ سے. میں بھی سنت اور حدیث پہ بھی میں بات کر رہی ہوں. اچھا ریپ کو ایک طرف کریں، ان جو گفتگو ہوئے ہیں ای میلز اور واٹس ایپ چیٹ، وہ لغویات تو کلیئر کٹ بلیک اینڈ وائٹ ثابت ہو رہے. دیکھو میں نے تمہیں کل پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ ان الفاظ میں دو باقی میں نے وہ بھیجا ہے مجھے وضاحت، اور اگر مجھے فریق سے بھی پوچھنا ہوتا نا کیا کہا اس نے. آپ نے کہا وہ سمجھا رہا تھا آپ، اور آپ نے ایک بچکانہ والی بات مان لی. نہیں میری بات سنو. ہاں میں دوسرے فریق سے پوچھنا ہوتا ہے. میں نے اب تمہاری جو ای میلیں ہیں وہ دی ہوئی ہیں. نہیں نہیں مجھے وہ بتائیں، آپ کا جو لفنگا جو ہے سالہ وہ تو کہہ رہے میں سمجھا رہا تھا. وہ سمجھا رہا تھا. اگر وہ قسم کا کہتا ہے ہائی قسم کے کھانے کے کیا کلیئر کٹ، کسی نے جس نے بھی دیکھا ہے وہ چیٹ، وہ کہہ رہے ہیں کہ کلیئر کٹ آپ کا برٹش کورٹ کوئی نہیں مانے گا. یہ میں بتا دوں کہ برٹش کورٹ، اچھا ویسے پھر اللہ رحم ہی کرے، میں یہ بس کہہ سکتی ہوں. ٹھیک ہے ہاں ہاں. بہرحال وہ آپ برٹش حکومت کے سپریم ہیڈ نہیں ہیں. برٹش کورٹ کوئی نہیں مانے گی، کوئی عدالت نہیں مانے گی کہ اس میں لغویات نہیں ہیں. ہاں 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 اور میری نصیحت تمہیں یہی ہے کہ تمہاری عزت اسی میں ہے کہ اب اس کو چھوڑو معاملے کو. اور آئندہ سے اگر کوئی ہوا بھی کچھ تھا، مجھے نہیں پتا ہوا کہ نہیں، اگر ہوا بھی تھا تو وہ لوگ اپنے متحد ہو گئے کہ توبہ طائب کر لی ہوگی. نہیں میں نے نہیں چھوڑنا. یہ آپ سن لیں میرے سے، میں نے کسی حال اور کسی صورت میں نے نہیں چھوڑنا. تو آپ کی نصیحت غلط ہے، اسلام کے خلاف جاتی ہے. میں تمہیں کہتا ہوں یہ نصیحت کرو، اسلام کے خلاف جاتی ہے. نہیں دوبارہ میں ڈراؤں گی، میں ندا ہوں، چچا مودی نہیں ہوں. آپ نے بیت سے نکالنا تو آپ نکالیں. نہیں کیونکہ مجھے لگتا ہے خود پھنسے ہوئے ہیں. مجھے نہیں پتا آپ کیوں پھنسے ہوئے ہیں، اور میں آپ کے لیے مستقل بالکل لگ رہے کہ آپ کمپرومائزڈ ہیں فور سم ریزن. پھر نہیں خدا کا نہیں، اگر میں صاحب پھنسے نہ ہوتے آپ یہ باتیں نہ کر رہے ہوتے. یہ آپ کو زیب بھی نہیں دے رہی حضرت صاحب یہ باتیں. نہیں میں بیت میں نہیں، وہ آپ میرے پہ وہ نہیں کر سکتے زبردستی. وہ میں نے فیصلہ کرنا، آپ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. ہاں میرے سارے چوائسز میرے سامنے ہیں، اور جب یہ انسان میرے سے جاننے والا ہفنگٹن پوسٹ میں کام کرتا ہے، یہ جب دنیا میں کھلے گا سارا معاملہ پھر آپ ہینڈل کر لینا جو بھی ہینڈل کرنا ہوگا آپ نے. کیا ہاں پھر کیا ہوگا؟ نہیں جی، یہ آپ کے دل کے بلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. بالکل نہیں، یہ آپ کی خوش فہمی ہے، یہ آپ کی خوش فہمی ہے. نہیں مجھے پھاڑ پہ جائیں میری عزت. یہ لوگ تو اب بھگتے ہیں اپنی سزائیں، چاہے اس میں خود نہیں دیکھے نہیں، انہوں نے اپنی موتوں کی موریں
مجھے ہاتھ لگا کے. تو ٹھیک ہے دیکھیں گے, ٹھیک ہے. اور دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے اندر کیا اسپیشل نہیں ہے, تو آپ کو خط میں لکھا ہے کہ جو آپ کے پیروں کے نیچے مٹی ہے میں تو اس کے برابر ہی نہیں ہوں. میں نے کبھی نہیں دعویٰ کیا حضرت صاحب کہ میں اسپیشل ہوں. آپ نے اس لفنگی کو خدا بنایا ہے جو ساری جماعت کو آپ نے داؤ پہ لگائی ہوئی ہے اس لفنگی کے خاطر. میں نے معاملہ یا تو حقائق کے اوپر ہوتا ہے یا آپ حقائق کے خلاف جانے جب ثبوت میں نے دے چکی ہوں. ایک جو ای میل ہے اس میں صرف ایک فکرہ ہے کہ غلط قسم کا, اور اس پہ بھی تم نے جواب دیا ہوا ہے اپنا آپ کو کرنے کا, لیکن اس فکرے سے بھی انہوں نے کہا کہ خود سے کیا یا کسی اور سے, کیا مطلب ہے اس کا؟ نہیں مگر یہ تو ثابت ہو رہا ہے کہ یہ جو لفنگا ہے وہ اس قابل ہی نہیں ہے, جو ناظر اسلاؤ شاد بنا ہوا ہے اس سیٹ کے قابل نہیں ہے وہ آدمی, وہ درندہ. سیکشل نہیں وہ میرے ناظر ہے, میں ان کے انڈر آتی ہوں, سیکشل ہیراسمنٹ تو ہو رہی ہے. پلیز یہ نہیں آپ کو باتیں زیب دیتی ہیں کہ ان کی کلیئر کٹ جواب جب ہاں یہ بھی میں نے لوگوں کو بتایا بغیر آپ کا نام لیا ہے کہ کسی نے کہا کہ تو بچپن میں تم کو غصہ چڑھتا تھا, کوئی تو اتنا ہنس کے لوٹ پوٹ ہونے لگا تھا کہ بس سیٹ سے گرنے لگا تھا. آپ کا تمسکر ہوگا یہ باتیں جب نکلیں گی. جو بھی کرنا ہے ہاں میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ہاں آپ انصاف نہیں, آپ مجھے یقین کر رہے تھے جب یہ آدمی نے انٹری مارے, آپ نے میرے بابا والی بات پہ بھی یقین کیا, آپ نے چچا مبشر والی بات پہ یقین کیا, اور آپ نے کہا میں یقین کر رہا ہوں. آپ نے نہیں سنے, ایک سیکنڈ نہیں. ہاں تو سوال نہیں, اچھا اس کا بھی میں جواب دیتی ہوں. آپ نے انویسٹیگیشن تب کیوں شروع کی ہے جب یہ جو کھوتا ہے آپ کا سالہ وہ انٹری اس نے مار ہے, آپ نے اس وقت کیوں انویسٹیگیشن شروع کیا 3 مارچ کو جب میں نے آپ کو بتایا انصاف کا تقاضا وہ بنتا تھا, یہ نہیں بنتا تھا جب آپ کا خط داؤ پہ لگا ہوا ہے اس وقت. تو پھر ایکٹنگ ہو رہی ہے کہ آپ رو رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں تمہارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, تم یہ ہو رہے ہے, تو پھر آپ دوگلا بن کر رہے ہیں. بس میری مرضی جیسے آپ اپنی غلط مرضیاں کر رہے ہیں, میری مرضی میں نہیں آپ کی بحث سے نکلوں گی, کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ میں نکلوں اور آپ کہیں یہ لڑکی نکلی ہے میری بحث سے, یہ میں آپ کو. ہاں جی مجھے بیعت کا مطلب پتا ہے, الیجنس لینا کسی کا, الیجنس دینا اپنا. ادھر تو کافی کچھ بیچا ہوا ہے, ادھر جو ایک کنجر خانہ کھلا ہوا ہے ہاتھ خاص میں, وہ تو ایک ریڈ زون ایریا کھلا ہوا ہے. ہاں عامر لگا ہوا ہے, ڈاکٹر مبشر لگے ہوئے ہیں, محمود شاہ لگا ہوا ہے, پورا ریڈ لائٹ ایریا بنا ہوا گیا تھا خاص. عامر بھائی کو میں کئی دفعہ بتا چکی ہوں, کیا کہوں, کلیئر کٹ بات نہیں کر رہی ہوں, ان کو اریکشن نہیں ہوئی تو میں بھاگی ادھر سے. ہاں تو وہ سسٹم نہیں جب ہوا کام تو میں نے ادھر سے ایک سپرنٹ ماری کہ یا شکر و کھرا کے نفل پڑے, یا اللہ اس دفعہ تم نے مجھے بچا دیا ہے. میں نے تو نہیں پیش کیا, تم نے خود مجھے میں نے کب کہا کہ میں نے عامر بھائی کو پیش کیا, مجھے ایک دفعہ بتا میرا یہ جملہ تھا. میں نے کب کہا تھا کہ میں نے وہ اس کو دیکھا نہیں, وہ تو اس قابل ہی نہیں کہ تعلق قائم کر سکے. کیا کر سکے؟ وہ اس قابل نہیں ہے کہ تعلق قائم کر سکے, تم نے مجھے بتایا تھا پچھلی کو. میں نے
क्योंकि मुझे ये मैं इरेक्शन का लफ्ज नहीं यूज करना चाहती थी, इतना शर्म हया मेरे अंदर है कि खलीफा वक्त के सामने किस जुमले बोलने, मैं वो उन्होंने मुझे एक तरफ अपने घर लेके गए, कोशिश की नहीं, वो कुदरती तौर पे कामयाब हुए और मैंने उधर से एक स्प्रिंट मारी। नहीं नहीं नहीं, आप अगर कुछ इंटरनेट पे रिसर्च करें, मेरी थेरेपिस्ट, हर कोई साइकोलॉजिस्ट कहेगा कि हर विक्टिम का एक अपना रिस्पॉन्स होता है। मेरा रिस्पॉन्स है कि मैं हाँ, मैं डॉक्टर की कर रही हूँ, मैं थेरेपिस्ट की कर रही हूँ, जो आपने मेरा जिस इलाज शुरू किया, और वो टॉप की थेरेपिस्ट है, और वो कह रही है तुम ऐसी विक्टिम हो जो तुम फ्रीज कर लेती थी, तुम अपनी हिफाजत ही नहीं। 1 साल का बच्चा मोलेस्ट हो रहा है और फिर 8 साल की उम्र, नहीं मुझे एक सेकेंड, ठीक है, हाँ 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 हाँ, वापस मैंने बता दिया। फिर मुझे हसब इस वक्त आप मुझे पता समझ नहीं आ रही कि मैं एजुकेटेड आदमी से बात कर रही हूँ या क्या, कि 1 साल का बच्चा किसी के चुंगल में 8 साल से रेप हो रहा है, कई हफ्ते में कई मर्तबा हो रहा है। मैं माउफ हो चुकी थी, मैं आपको लिख चुकी हूँ कि मैं इतनी माउफ थी कि कभी मैंने अपने लिए दुआ तक नहीं की थी। हाँ, वो पिंजरा टूटे यकम मार्च को जब आखिरी दफा इस आदमी ने मेरे से खुशी छीनने की कोशिश की, फिर मैं वो फटी हूं जैसे उल्टी आती। मैंने 2-3 खतों में लिखा है मुझे उस दिन उल्टी आई है। अगर ये प्री प्लान होता तो मैंने बाबा हाँ आप इसको बाकी तुम्हारा तो एक काम तुम्हारे से कुछ नहीं होगा, अब तुम बच गई हो, छूट गई हो, नहीं इनको सजाएं नहीं बनती, ये आप कह रहे हैं कि सजाएं नहीं बनती आपके नजदीक। अच्छा, फिर ब्रिटिश कोर्ट फैसला करेगी किसने वो किया जुर्म और किसने नहीं किया, ठीक है। और आपके भी सारे जो आपने भी बातें की हैं वो भी आके आएंगी। बस ठीक है हसब, आप खुद ये पर नहीं, आप खुद इस मामला इस तरफ लेके जा रहे हैं। और आपको पता है मेरा व्हाट्सएप पे भी वैसे मैसेज वायरल कर हो गया है और सारी दुनिया मेरी साइड ले रही है। सारे कह रहे हैं कि ये लड़की ठीक बोल रही है, कम से कम कोई तो बोल है।